अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज कुछ ज़िक्र हो जाए ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से जारी इंतखाबी मुहिम, जिसमें इमरान खान साबिक़ वज़ीर आज़म और मरियम नवाज़ सफ़दर मुसलसल जलसों से ख़िताब कर रहे हैं। इमरान खान ने गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान लोधरा लिया भक्कर में बड़ी घन गरज दिखाई है। उन्होंने मुसलसल अपना एक बयानिया रखा हुआ है और शहबाज शरीफ, आसिफ ज़रदारी और उनके साथ साथ न्यूट्रल्स या जो इस्टेब्लिशमेंट है उनको भी उन्होंने मुसलसल तनकीद की नोक पे रखा हुआ है। और इन बड़े बड़े जलसों से जो हमने देखे हैं गुज़श्ता 3 दिन के दौरान, एक बार फिर ये साबित हुआ है कि इन इलाक़ों में अलीम ख़ान, जहांगीर तरीन और खुसरो बख्तियार जैसे स्टेटस को के लोग, यानी जो सिनोनिमस थे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ और मौका परस्ती के साथ, उनकी गैर मौजूदगी के बावजूद इमरान खान के ये जलसे इस बात का मज़हर हैं कि बिलाशुबा ऑन ग्राउंड उनकी मकबूलियत में कमी नहीं हुई बल्कि उसमें मुसलसल इजाफा हुआ है। जो आज इंटरनेशनल आलमी में मंडी में जो तेल की कीमत है वो तो उससे भी कम हो गई जो हमारे दौर में थी। अगर वाकई खाद में आला है तो आज आपको भी पेट्रोल को लाना चाहिए 150 रुपए लीटर। मैं इस चोर को कभी अपना प्राइम मिनिस्टर नहीं मानता। उन्होंने इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजारने, गैरत, इज़्ज़त और खुददारी के साथ जीने का जो पैगाम एक बयानिया शुरू कर रखा है, लोग ख़ुद को उसके साथ रिलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, रिलेट कर रहे हैं और इसी वजह से हर मजमे में, हर जलसे में उनका बहुत बड़ा इस्तकबाल भी हो रहा है, बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं और उसमें अपना उनका बयानिया मुसलसल जो 2-3 बड़े किरदार हैं, 4 बड़े किरदार हैं हमारे सियासी मंजरनामे के, उसको उन्होंने निशाने पे लिया हुआ है। और IK यानी इमरान खान बार बार अपनी तकारीर में श्रीलंका का भी हवाला दे रहे हैं, जहाँ पे 2-3 रोज़ पहले बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल पैदा हो गई थी जब सदारती महल पे भी हमला हुआ, सदर वहाँ से फ़रार भी हो गए। और गुज़श्ता रात फिर वज़ीर ख़ज़ाना ने भी एक ख़ुसूसी परवाज़ के ज़रिए फ़रार होने की कोशिश की, लेकिन जो वहाँ पे इमिग्रेशन का हमला था, एविएशन का हमला था कोलंबो के एयरपोर्ट पे, उन्होंने बड़े खामोशी के साथ, इज़्ज़त के साथ अपने साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना को मुल्क छोड़ने से मना कर दिया, उनको वापस घर भेज दिया। अब दूसरी तरफ मरियम सफ़दर भी अपने जलसे में बार बार इमरान खान को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया हुआ है। इसके साथ साथ वो पेट्रोल और बिजली की कीमतों में कमी का भी वादा कर रही हैं और हमने ये भी सुना है कि आइंदा 1-2 रोज़ में शायद पेट्रोल की कीमतों में कमी का ऐलान भी हो जाएगा। लेकिन जनाब, आप ज़रा गौर करें कि इन इश्तिहारों पे जो अभी आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं, 2-3 बड़े मीडिया ग्रुप्स में ये आधे सफ़े के इश्तिहारात छपे हैं और उनमें ये वादा किया गया है कि बिजली के हवाले से यानी 100 यूनिट मुफ्त पंजाब में जो फराहम किए जाने का वादा है हमज़ा शहबाज का, जो कि इस वक्त तक मुतनाज़े वज़ीर आला हैं, उस पे अमल दरामद होगा जुलाई के महीने से। अब अंदाज़ा लगाइए कि अदालत लाहौर हाई कोर्ट ने तो इनके हक़ में फ़ैसला दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनको मना कर दिया था हमज़ा शहबाज को किसी भी ऐसे बड़े इक़दाम से, बड़े ऐलान से जिसका ताल्लुक़ गवर्नेंस के साथ हो। लेकिन आप इन इश्तिहारों को देखिए ज़रा कि अखबारात के टॉप पे इनके अपने बयानात है कि हम महंगाई से निमटने की कोशिश कर रहे हैं, मुल्क में बड़ी महंगाई है। लेकिन उसके साथ साथ जनाब इन्होंने मुल्क पंजाब भर में कोई मतलब 100 यूनिट जो इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनको कहा कि आपको हम मुफ्त बिजली देंगे, तो क्या आप अपनी जेबों से देंगे? और ये कोई आपको कोई तकरीबन 80-90 लाख घराने हैं जिनको ये बिजली मुफ्त मिलेगी। हालांकि एक ऐसा वापडा या जितने भी ISCOs हैं वो पहले ही कोई कम से कम 2600 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे तले दबे हुए हैं। उसके साथ साथ उनके और लाइन लॉसेस भी बहुत ज़्यादा हैं, जबकि मुल्क में जो सर्कुलर डेट है कुल गैस और बिजली का वो कोई 4500 अरब तक पहुंच चुका है। तो
اب جناب یہ دیکھیے کہ ان اشتہارات کا مقصد کیا ہے. اشتہارات کا ایک طرف تو مقصد یہ ہے کہ آپ یہ بڑے بڑے میڈیا گروپس کو خاموش رکھیں, ایک لحاظ سے رشوت دیں ان کو ان بڑے اشتہارات کے ذریعے, تاکہ وہ ملک میں جو مہنگائی کے حوالے سے اس وقت ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے اس کو زیادہ نہ اچھالیں. اور دوسرا, آپ دیدہ دلیری دیکھیے کہ سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود یہ اشتہار چھپا ہے. الیکشن کمیشن نے بھی پنجاب حکومت کو اس قسم کے اقدامات, اعلانات اور اشتہارات سے منع کر دیا تھا. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ 30 جون کو جب لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا, عملاً انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں ہیں, اور ایک انہوں نے تاریخ دی کہ اس تاریخ کو آپ دوبارہ انتخاب کریں, اور پی ٹی آئی کے جو منحرف اراکین ہیں ان کو مائنس کر دیں, اور ایک تاریخ دی کہ اگلے دن اجلاس بلائیں اور اس سے اگلے دن 11 بجے آپ اس کا حل بھی لے لیں. یعنی یہ کس چیز کا کارنامہ تھا, یا مجھے نہیں معلوم اس کو ہم کیا کہیں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہ ہو, کہ اس سے ایک مہینہ پہلے مئی کے اوائل میں پنجاب حکومت نے ایک بے مثال کام کیا. بے مثال اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی, کہ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے 12 ججوں کو کوئی 36 کروڑ روپے کے قریب ہاؤسنگ لون دیا, یعنی گھر بنانے کے لیے قرضے دیے. ہر جج کے حصے میں تقریباً 3.5 کروڑ روپے کا قرضہ آیا. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کی ماہانہ آمدنیاں 10 سے 12 لاکھ روپے, تمام مراعات وغیرہ ملا کے 10 سے 12 لاکھ مبینہ طور پہ ہیں. یعنی ان کو خوش کرنے کے لیے پنجاب حکومت نے یہ قرضے دیے. اب آپ دیکھیں کہ جو فیصلہ آیا وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے حوالے سے, وہ بالکل اس طرح تھا کہ جیسے حمزہ شہباز کے لیے راہ ہموار کر دی, کہ وہ تو بھلا ہو ہماری سپریم کورٹ کا کہ اس نے اس تمام فیصلے پہ پھر قدغن لگائی اور اس کے لیے ایک نیا روڈ میپ دیا, اور ان وزیر اعلیٰ کے انتخاب کو پھر انہوں نے مشروط کر دیا ان بائی الیکشن ضمنی انتخابات سے, جو کہ 17 جولائی کو ہونے ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ مفت بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے جو حمزہ شہباز اور ہمارے وزیر اعظم اعلانات کر رہے ہیں, براہ راست اس کا تعلق بن رہا ہے پنجاب کے ضمنی انتخابات سے. اب ان انتخابات میں ہوگا کیا وہ ہمیں نہیں معلوم, لیکن بہرحال انہوں نے, عمران خان نے اور ان کے ساتھیوں نے اس پہ مسلسل اپنی آواز بلند کر رکھی ہے. تو قصہ مختصر یہ کہ ایک ایسی صورتحال میں جب کہ آپ یعنی حکمران گھرانے, ان کو نہ کسی نیوٹرل کا یعنی اسٹیبلشمنٹ کا ڈر نہیں ہے, نہ ان کو میڈیا کا, نہ عدالتوں کا ڈر ہے, نہ خلاف ضوابط اور خلاف قوانین کو اقدامات کرنے سے وہ گریز کر رہے ہیں, صرف یہ سوچ کے کہ سب ان کے ساتھ ہیں. تو پھر اپوزیشن یعنی سابق وزیر اعظم ان کے ساتھی عمران خان کیوں نہیں چیخیں, کیوں نہیں یہ کہیں گے کہ اس ملک میں سری لنکا جیسے حالات پیدا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, جہاں پہ سالہ سال سے ایک گھرانہ تھا, اور وہاں پہ جو بغاوت ہوئی ہے وہ اس نظام کے خلاف ہے, جس نظام کی بنیاد پہ موجودہ حکمران اپنے لیے ووٹرز خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کے ذریعے یہ میڈیا کو خاموش کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جس کے ذریعے یہ عدلیہ کو نیوٹرلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو جناب شاید اس قسم کے حالات بہت زیادہ نہیں چل سکیں گے.